बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इलेक्शन 2024 बाकायदा तौर पे ऐलान हो चुका है। इलेक्शन शेड्यूल आ चुका है और सियासी सरगर्मियाँ जो हैं वो भरपूर तरीके से जारी हैं। नाज़रीन, हम भी अपने चैनल पर आप लोगों की खिदमत में पाकिस्तान के जो कौमी असम्बली के मुख्तलिफ हल्के हैं उनकी तफसीलात आपके सामने रख रहे हैं। नाज़रीन, आज हम जो डिस्ट्रिक्ट रहीम यार ख़ान है उसके जो कौमी असम्बली के 6 हल्के हैं उनमें से कोशिश करेंगे कि 3 हलकों की तफसीलात जो है वो आपके सामने इस वीडियो के अंदर रख दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार कौन सा है, पाकिस्तान मुस्लिम नून का उम्मीदवार कौन सा है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार कौन सा है। नाजरीन से गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और कमेंट सेक्शन में अपनी आरा का इजहार भी ज़रूर करें। नाजरीन, डिस्ट्रिक्ट रहीम यार ख़ान अगर आप देखें तो जनूबी पंजाब का आखिरी डिस्ट्रिक्ट है और रवायती तौर पर जो है यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट बैंक रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है जनूबी पंजाब में मुल्तान के बाद जो है रहीम यार ख़ान के अंदर वोट बैंक रखती है और उसकी बुनियादी वजह है जो मखदूम सैयद अहमद महमूद साहब हैं उनकी वजह से वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और मखदूम साहब की वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस जो डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर वोट बैंक रखती है और उसके बड़ा कलीदी किरदार होता है इसके अंदर। नाज़रीन, इसका जो पहला हल्का है NA 169 NA 169, अब ये जो है तहसील खानपुर जो है रहीम यार ख़ान के उस पर मुश्तमिल ये हल्का है। नाज़रीन, अगर मैं 2018 का बताऊं तो यहाँ से सैयद मुबीन अहमद शाह जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे वो यहाँ से इलेक्शन जीतने में कामयाब हो गए थे और गुलाम रसूल कुरोजा यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे, वो दूसरे नंबर पर यहाँ पर रहे थे। तो नाजरीन, अब जो सैयद मुबीन अहमद शाह है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ गए। जब इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हुई तो उस दौरान ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ गए और ये जा मिले हैं पाकिस्तान मुस्लिम नून के अंदर। अब नाजरीन, यहाँ पर जो है मुस्लिम लीग नून ने जो टिकट दिया है वो सैयद मुबीन शाह साहब को दिया है। मुस्लिम लीग नून ने अपना उम्मीदवार फाइनल कर दिया है। लेकिन नाजरीन कराम, गुलाम रसूल खरोजा क्योंकि पिछली दफ़ा भी यहाँ से बहुत अच्छा उन्होंने मुकाबला किया था लेकिन वो इलेक्शन हार गए थे, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस दफ़ा यहाँ पर जो अपना उम्मीदवार है वो मखदूम मुर्तज़ा महमूद को खड़ा किया है जो कि बेटे हैं मखदूम अहमद महमूद के। अब वो यहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कौमी असम्बली के उम्मीदवार हैं और गुलाम रसूल खरोजा जो हैं उन्हें भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने साथ मिलाया है, उन्हें राज़ी किया है। अब वो यहाँ पर जो है सूबाई असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे और कौमी असम्बली पर मखदूम मुर्तज़ा महमूद जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार होंगे। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ पर जो उम्मीदवार हैं वो राजा मोहम्मद सलीम है। राजा मोहम्मद सलीम अगरचे अच्छे उम्मीदवार हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट उन्हें मिलेगा लेकिन वो इतने बड़े उम्मीदवार नहीं हैं कि वो इन जो 2 बड़े उम्मीदवार हैं सैयद मुबीन शाह पाकिस्तान मुस्लिम नून के और सैयद मुर्तज़ा महमूद जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के है तो वो इनके मुकाबले में आ सके, वो तीसरे नंबर पर है। अब नाजरीन, जो इस वक्त की सूरत हाल है कि सैयद मुबीन अहमद शाह जो 2018 में वो जीते थे तो उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट बैंक भी था और उनका अपना वोट बैंक भी था तो वो जीत गए थे। लेकिन अब क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है वो तो उनसे चला गया है। अब वो चला गया जी जो पाकिस्तान मुस्लिम तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं राजा मोहम्मद सलीम उनके पास। तो अब एक तो गुलाम रसूल कुरोजा साहब का वोट बैंक और फिर मखदूम मुर्तज़ा महमूद की जो इस हल्के के अंदर एंट्री है उसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो इस हल्के के अंदर पोजीशन है वो बहुत ज़्यादा मजबूत कर दी है। तो नाज़रीन, आप यहाँ पर जो मुकाबला है वो पाकिस्तान मुस्लिम नून के सैयद मुबीन अहमद और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मखदूम मुर्तज़ा महमूद के दरमियान है। लेकिन मुर्तज़ा महमूद साहब मखदूम जो साहबान है वो अपना ज़ाती वोट बैंक रखते हैं, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वोट बैंक है, गुलाम रसूल कुरोजा साहब की उनके साथ सपोर्ट है, वो मेंबर सूबाई असम्बली है। तो ये इस हल्के के अंदर जो है मखदूम मुर्तज़ा महमूद जो है वो बहुत मजबूत नज़र आ रहे हैं इस वक्त तक की सिचुएशन के मुताबिक। अब नाजरीन, जो इससे अगला हल्का है NA 170, यहाँ पर मुस्लिम नून के शेख फ़याज़ुद्दीन जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम नून के उम्मीदवार थे 2018 में भी और अब भी जो है मुस्लिम नून का टिकट उन्हीं के पास है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मियाँ गौस मोहम्मद उनको 2018 में भी उन्हें टिकट दिया गया था और अब जो है 2024 में जब इलेक्शन हो रहा है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन्हें टिकट दिया है और उनके साथ जो एक और उम्मीदवार थे चौधरी एजाज शफी साहब वो भी जा रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन्हें टिकट दे, लेकिन टिकट जो है
وہ دیا گیا ہے ان کے سابقہ امیدوار کو، غوث محمد میاں کو۔ تو اب جو چودھری اعجاز شفیع صاحب ہیں انہوں نے ناظرین کرام اس حلقے میں سے صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا پاکستان تحریک انصاف کی حمایت سے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کا ایک تگڑا پینل جو ہے اس جو حلقہ ہے اس کے اندر موجود ہے، کیونکہ جو چودھری اعجاز شفیع ہیں وہ بھی ساتھ دے رہے ہیں میاں محمد غوث کا۔ اس کے علاوہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کا یہاں پر بہت بڑے رہنما کو انہوں نے انٹر کیا ہے وہ ہے حامد سعید کاظمی صاحب۔ حامد سعید کاظمی سابقہ وفاقی وزیر ہیں، مذہبی امور ہیں اور مسلم نون میں بھی رہے ہیں۔ تو اب حامد سعید کاظمی کو پاکستان پیپلز پارٹی نے اس حلقے سے میدان میں اتارا ہے۔ ناظرین اب یہاں پر بہت ہی دلچسپ مقابلہ دیکھنے کو ملے گا آپ لوگوں کو، کیونکہ فیاض الدین صاحب جو ہیں وہ بھی بڑے تگڑے امیدوار ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں میاں غوث محمد وہ بھی تگڑے امیدوار ہیں، چودھری اعجاز شفیع کی سپورٹ ان کے ساتھ ہے، اور حامد سعید کاظمی صاحب جو ہیں وہ اپنا ذاتی ووٹ بینک بھی رکھتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بھی ہے، پھر مخدوم جو احمد محمود صاحب ہیں ان کی سپورٹ بھی ان کے ساتھ ہے۔ تو یہاں بھی بڑا دلچسپ مقابلہ ہوگا، لیکن جو مقابلہ دیکھنے میں آ رہا ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جو غوث محمد جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حامد سعید کاظمی کے درمیان یہاں پر مقابلہ ہے۔ تو اس میں اگر آپ دیکھیں تو ایج جو حاصل ہے وہ غوث محمد کو ہے، لیکن ناظرین اس کا فیصلہ جو ہے وہ ووٹر نے کرنا ہے۔ ناظرین اس کے علاوہ اس کا جو اگلا حلقہ ہے 171 بہاولپور کا رحیم یار خان کا، اس میں ناظرین جو معین الدین ہاشمی صاحب ہیں پاکستان مسلم نون کے امیدوار 2018 میں، اب پاکستان مسلم نون نے یہاں جو ٹکٹ دیا ہے وہ عماد الدین ہاشمی کو دیا ہے۔ تو پاکستان مسلم نون کے یہ امیدوار ہیں، تگڑے امیدوار ہیں، ذاتی ووٹ بینک بھی رکھتے ہیں، پھر مسلم نون کا ووٹ بینک بھی ان کے ساتھ شامل ہے، تو کافی تگڑے امیدوار ہیں۔ جبکہ مخدوم شہاب الدین کو پاکستان پیپلز پارٹی کے 2018 میں یہاں سے امیدوار تھے، اس دفعہ جو ہے مخدوم شہاب الدین کو ٹکٹ نہیں دیا گیا، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ٹکٹ دیا ہے وہ مخدوم طاہر رشید کو دیا ہے۔ تو اب پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں وہ مخدوم طاہر رشید ہیں، جبکہ یہاں پر جو سابقہ وفاقی وزیر تھے ڈاکٹر خسرو بختیار صاحب، مخدوم خسرو بختیار صاحب، ان کا یہ حلقہ ہے، وہ بھی 2018 میں یہاں سے الیکشن جیتے تھے، لیکن اب وہ کیونکہ سیاست کے اندر نہیں ہے بلکہ وہ پاکستان میں بھی نہیں ہے، انہوں نے بھی یہاں سے اپنے بھائی مخدوم ہاشم جوان بخت کو اتارا ہے بحیثیت آزاد امیدوار۔ اب وہ بھی یہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں ممتاز مصطفیٰ، ان کو پاکستان تحریک انصاف نے ٹکٹ دیا ہے، جو کہ ایک وکیل ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹ بینک ہے وہ حاصل کریں گے، اور اتنے کوئی بڑے امیدوار نہیں ہیں۔ تو ناظرین یہاں پر جو مقابلہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ اس حلقے کے اندر جو مقابلہ ہے وہ ہے مخدوم ہاشم جوان بخت، جو کہ بھائی ہیں خسرو بختیار صاحب کے، آزاد امیدوار ہیں۔ حالانکہ خسرو بختیار صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کو نہیں چھوڑا تھا، نہ ہی انہوں نے کوئی اس طرح کا بیان دیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ممتاز مصطفیٰ وکیل ہیں، جو ایڈوکیٹ ہیں، وہ شاید جو مخدوم ہاشم جوان بخت ہے ان کی سپورٹ کریں، لیکن ابھی تک اس طرح کی کوئی خبریں نہیں ہیں۔ مخدوم جو ہاشم جوان بخت ہے وہ بھی بحیثیت آزاد امیدوار الیکشن لڑ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مخدوم طاہر رشید ہیں، اور عماد الدین جو ہے پاکستان مسلم نون کے ہیں۔ تو یہاں پر ناظرین جو مقابلہ لگ رہا ہے وہ مخدوم ہاشم جوان بخت اور مخدوم طاہر رشید کے درمیان ہے، کہ مخدوم ہاشم جوان بخت بحیثیت آزاد امیدوار اور مخدوم طاہر رشید جو ہے پیپلز پارٹی کے، تو ان کے درمیان جو مقابلہ ہے، اور مسلم نون یہاں پر جو ہے وہ تیسرے نمبر پر لگ رہی ہے۔ باقی ناظرین انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔